अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। वालेकुमुस्सलाम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। तख्ती नंबर 5 तनवीन। मीम दो ज़बर मन, मीम दो ज़ेर मिन, मीम दो पेश मुन। मीम दो ज़बर मन, मीम दो ज़ेर मिन, मीम दो पेश मुन। मन मिन मुन। मन मिन मुन। बा दो ज़बर बन, बा दो ज़ेर बिन, बा दो पेश बुन। बा दो ज़बर बन, बा दो ज़ेर बिन, बा दो पेश बुन। बन बिन बुन। बन बिन बुन। वा दो ज़बर वन, वा दो ज़ेर विन, वा दो पेश वन। वा दो ज़बर वन, वा दो ज़ेर विन, वा दो पेश वन। वन विन वन। वन विन वन। फा दो ज़बर फन, फा दो ज़ेर फिन, फा दो पेश फन। फा दो ज़बर फन, फा दो ज़ेर फिन, फा दो पेश फन। फन फिन फन। फन फिन फन। सा दो ज़बर सन, सा दो ज़ेर सिन, सा दो पेश सुन। सा दो ज़बर सन, सा दो ज़ेर सिन, सा दो पेश सुन। सन सिन सुन। सन सिन सुन। ज़ाल दो ज़बर ज़न, ज़ाल दो ज़ेर ज़िन, ज़ाल दो पेश ज़ुन। ज़ाल दो ज़बर ज़न, ज़ाल दो ज़ेर ज़िन, ज़ाल दो पेश ज़ुन। ज़न ज़िन ज़ुन। ज़न ज़िन ज़ुन। ज़ा दो ज़बर ज़न, ज़ा दो ज़ेर ज़िन, ज़ा दो पेश ज़ुन। ज़ा दो ज़बर ज़न, ज़ा दो ज़ेर ज़िन, ज़ा दो पेश ज़ुन। ज़न ज़िन ज़ुन। ज़न ज़िन ज़ुन। ज़ा दो ज़बर ज़न, ज़ा दो ज़ेर ज़िन, ज़ा दो पेश ज़ुन। ज़ा दो ज़बर ज़न, ज़ा दो ज़ेर ज़िन, ज़ा दो पेश ज़ुन। ज़न ज़िन ज़ुन। ज़न ज़िन ज़ुन। सीन दो ज़बर सन, सीन दो ज़ेर सिन, सीन दो पेश सुन। सीन दो ज़बर सन, सीन दो ज़ेर सिन, सीन दो पेश सुन। सन सिन सुन। सन सिन सुन। सा दो ज़बर सन, सा दो ज़ेर सिन, सा दो पेश सुन। स्वा दो ज़बर सन, स्वा दो ज़ेर सिन, स्वा दो पेश सुन। सन सिन सुन। सुन सिन सुन। ता दो ज़बर तन, ता दो ज़ेर तिन, ता दो पेश तुन। ता दो ज़बर तन, ता दो ज़ेर तिन, ता दो पेश तुन। तन तिन तुन। तन तिन तुन। दाल दो ज़बर दन, दाल दो ज़ेर दिन, दाल दो पेश दुन। दाल दो ज़बर दन, दाल दो ज़ेर दिन, दाल दो पेश दुन। दन दिन दुन। दन दिन दुन। क़ा दो ज़बर क़न, क़ा दो ज़ेर क़िन, क़ा दो पेश तुन। त्वा दो ज़बर तन, त्वा दो ज़ेर तिन, त्वा दो पेश तुन। तन तिन
طن تن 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 را دو زبر غن را دو زیر رین را دو پیش رن را دو زبر رن را دو زیر رین را دو پیش رن رن رین رن رن رین رن نون دو زبر نن نون دو زیر نین نون دو پیش نون نون دو زبر نن نون دو زیر نین نون دو پیش نون نن نین نون نن نین نون لام دو زبر لن لام دو زیر لین لام دو پیش لون لام دو زبر لن لام دو زیر لین لام دو پیش لون لن لین لون لن لین لون ضا دو زبر ضن ضا دو زیر ضن ضا دو پیش ضن زوا دو زبر زن زوا دو زیر زن زوا دو پیش زن ظن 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 زن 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 یا دو زبر ین یا دو زیر ین یا دو پیش یون یا دو زبر ین یا دو زیر ین یا دو پیش یون ین ین یون ین ین یون شین دو زبر شن شین دو زیر شین شین دو پیش سن شین دو زبر شن شین دو زیر شین شین دو پیش شن شن شین شن شن شین شن جیم دو زبر جن جیم دو زیر جین جیم دو پیش جن جیم دو زبر جن جیم دو زیر جین جیم دو پیش جن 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 جین جن کاف دو زبر کن کاف دو زیر کن کاف دو پیش کن کاف دو زبر کن کاف دو زیر کن کاف دو پیش کن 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 قاف دو زبر قن قاف دو زیر قن قاف دو پیش قن قاف دو زبر کن کاف دو زیر کن کاف دو پیش کن قن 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 کن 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 خا دو زبر خن خا دو زیر خن خا دو پیش خن خا دو زبر خن خا دو زیر خن خا دو پیش کن خن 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 کن غین دو زبر غن غین دو زیر غین غین دو پیش غن غین دو زبر گن غین دو زیر گین غین دو پیش کن غن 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 حا دو زبر حن حا دو زیر حن حا دو پیش حن حا دو زبر هن حا دو زیر هین حا دو پیش کن حن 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 عين دو زبر عن عين دو زر عين عين دو پیش عن عین دو زبر عن عین دو زیر این عین دو پیش کن عن عين عن عین عین عن ها دو زبر هن ها دو زر هن ها دو پیش هن ها دو زبر هن ها دو زیر هین ها دو پیش کن هن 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 هین
हमज़ा दो ज़बर अन, हमज़ा दो ज़ेर इन, हमज़ा दो पेश उन। हमजा दो ज़बर अन, हमजा दो ज़ेर इन, हमजा दो पेश उन। अन इन उन। अन इन उन। कल इंशाअल्लाह तख्ती नंबर 6 पढ़ेंगे, हरकत व तनवीन। तब तक इंशाअल्लाह इजाज़त चाहिए। अल्लाह हाफ़िज़।